बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक व इंसाफ पर मबनी फैसले जो बकाए अमन माशरे के लिए इंतहाई अहम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लान के बारे में क्या फैसला दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यह हयात मुबारका में 2 मर्तबा ये वाक़या पेश आया, फिर इसके बाद तीसरी मर्तबा हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के दौर में ये वाक़या पेश आया। अवामिर बिन अबियस रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने साथी अंसारी से कहा कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाए और उनसे पूछे कि अगर कोई शख्स अपनी बीवी के पास किसी मर्द को पाए और वो उसे कत्ल कर दे तो किसास में आप उसे कत्ल कर देंगे। हजरत आसिम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए, सवाल किया। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आसिम के इस सवाल को नापसंद फरमाया। हजरत आसिम रजी अल्लाह अन्हु की तबीयत बोझल हो गई, घर तशरीफ ले गए। अवामिर बिन अबियस रजी अल्लाह अन्हु हजरत आसिम के घर गए तो हजरत आसिम उनसे नाराज हुए कि आपके तरफ से सवाल पूछने पर मेरे साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंदीदगी का इजहार किया है। हजरत अवामिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खुद हाजिर हुए और उन्होंने यही सवाल किया। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फैसला आ गया है। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जाओ और इसे ले जाओ। सही बुखारी में यह इजाफा है कि दोनों ने मस्जिद में लआन किया। ये लआन बहुत सारे लोगों की मौजूदगी में हुआ। हजरत अवामिर ने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की अगर मैं इसे अपने घर में रहने दूं तो गोया मैंने इसे इत्हाम किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ फरमाने से कबल ही उसने अपनी ज़ौजा को 3 तलाकें दे दी। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर इस औरत के यहाँ सुर्ख मियाने कद वाला बच्चा पैदा हुआ तो मेरा ख्याल है ये औरत सच्ची होगी और आदमी ने इस पर इफ्तरा दराजी की है। अगर इस औरत ने मोटा, काला और बड़ी शरीन वाला बच्चा पैदा किया तो ये मर्द सच्चा होगा। मुहद्दिसीन लिखते हैं कुछ अरसे बाद उस खातून ने मौखर जिक्र बच्चे के हुलिये जैसे बच्चे को जन्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको इसकी माँ के नाम से पुकारा जाए। सही बुखारी की एक रवायत है, रावी हजरत अब्दुल्ला बिन उमर है, कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लान करने वाले मियाँ बीवी से कहा तुम्हारा मुहासबा अल्लाह ताला के जिम्मे है, तुम में से एक झूठा है, क्या तुम में से कोई एक फरीक तौबा करना चाहता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज 3 मरतबा दोहराए और फिर दोनों मियाँ बीवी में तफरीक करा दी। मुस्तखराजा में है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
اس مرد سے فرمایا کہ اس معاملے میں اللہ سے ڈرو، جو بات تم نے کہی ہے اسے واپس لے لو، تم پر حد قذف لگے گی اور تمہاری توبہ قبول ہو جائے گی۔ اس شخص نے کہا، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، میں نے سچ کہا ہے۔ اس نے یہ الفاظ 4 مرتبہ دہرائے، پھر آپ اس کی عورت کی طرف متوجہ ہوئے اور آپ نے اسے کہا کہ وہ گناہ کا اقرار کر لے، ہم تجھے سنسار کر دیں گے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں تمہاری توبہ قبول ہو جائے گی۔ اس خاتون نے کہا، قسم ہے مجھے اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مابعوث کیا، ہرگز ایسا نہیں ہے، یہ شخص جھوٹا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 مرتبہ یہ الفاظ دہرائے۔ اس کے بعد سورہ نور کی آیت نمبر 24 نازل ہوئی، جس میں رب تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ اپنی بیویوں پر بہتان لگاتے ہیں۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے کہا، اٹھو اور شہادت دو۔ اس نے کہا، یہ کیسے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں سچا ہوں۔ آپ نے 4 مرتبہ یہ الفاظ اس سے دہرائے۔ 5ویں دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا کہ یوں کہو کہ اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو مجھ پر خدا کی لعنت۔ پھر آپ اسی خاتون کی طرف متوجہ ہوئے اور آپ نے اس سے بھی یہی جملے کہلوائے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے اور آپ نے فرمایا، تم میں سے ایک پر جہنم واجب ہو چکی ہے، بچہ عورت کا ہوگا اور عورت کی وراثت سے اس بچے کو ملے گا۔ ابو داؤد میں یہ الفاظ ہیں، جب وہ خاتون 4 مرتبہ لعن کر چکی، وہ مخصوص فکرے بول چکی، تو 5ویں دفعہ وہ کہنے لگی تو اس نے کچھ توقف کیا اور پھر اس نے کہا کہ میں اپنے قبیلے کو شرمسار نہیں کروں گی، اور پھر اس نے 5واں جملہ یوں کہا کہ اگر وہ جھوٹی ہو تو اس پر خدا کا غضب نازل ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جوڑے کے درمیان میں تفریق کروا دی۔ تفریق کے بعد نان و نفقہ اور رہائش خاوند کے ذمے نہ رہی۔ ما توفیقی الا باللہ۔